ईरान 47वीं सालगिरह मना रहा है, लेकिन खारजी तौर पर शदीद दबाव है। अमेरिका की तरफ से हमले की धमकियां बार बार दी जा रही हैं. ما در حال جشن گرفتن 47 سال پیروزی انقلاب اسلامی هستیم تا خیلی به شدت تحت فشار از طرف آمریکا. چه می‌خواید بگید؟ آمریکا به اندازه همین 47 سال در حال فشار آوردن هست و جمهوری اسلامی ایران نشون داده که در این 47 سال تسلیم فشار نمیشه. अमेरिका पिछले 47 साल से इस कोशिश में है कि किसी तरीके से ईरान को दबाव में लिया जाए. मुझे लगे आइंदा कई साल लगेंगे कि उसकी कोशिश जारी रखेंगे. 47 साल हुए हैं इंकलाब को आए हुए. 47 ईयर हैव बीन कंप्लीटेड. ये बताइए कि व्हाट आर द मेन अचीवमेंट्स ईरान ने 47 साल में गुज़श्ता, यानी निस्सिद्दी हो गया है, कितने क्या क्या अचीवमेंट्स किया है. در از 47 سال اگه بخوای خیلی خلاصه ایران مثلا الان چه بردهایی داشته تا این 47 سال اونو بگید. مهمترین قسمت رتبه علمی ایران هست. ایران امروز رتبه 4م علمی رو در جهان داره. همینطور در صنایع نظامی، صنایع موشکی در منطقه خاورمیانه رتبه اول موشکی هست. कहने मेरी नज़र में सबसे इम्पोर्टेंट बात जो अचीवमेंट है 4 डिकेड्स में इस्लामिक यानी रिवोल्यूशन के बाद वो ये है कि ईरान इस वक्त दुनिया में नॉलेज डिस्ट्रीब्यूशन की अगर बात है और एजुकेशनल प्रोडक्शन की अगर बात करें हम तो 4th पे है पूरी दुनिया में अब, और जो कि बहुत बड़ी अचीवमेंट है जिसका पहले से कभी कोई मुकाबला नहीं हो सकता. उसके अलावा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट और टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट में भी हम पूरे रीजन में टॉप पर हैं तमाम सैंक्शन के बाद. همچنین در حوزه خدمات عمومی به مردم جمهوری اسلامی توانسته خدمات ضروری رو به همه مردم ایران برسونه. उसके अलावा पब्लिक वेलफेयर में भी दुनिया के मतलब जो टॉप मोस्ट कंट्रीज हैं उसमें ईरान का शुमार होता है, जो यानी इंटरनेशनल बॉडीज की तरफ से जो सेट्स हैं आप देख सकते हैं. ये जो खारिजी चैलेंजेस है, जो लास्ट ईयर अटैक हुआ, अमेरिका ने भी अटैक किया, इसराइल ने भी अटैक किया, अब कभी अटैक हो सकता है, तो उस सूरत को हाउ ईरान विल प्रिवेंट इट, हाउ ईरान विल स्मैश इट. قبلا هم سال گذشته هم یک سری حمله‌ای شده. اگر آینده اگر این چه اتفاقی بیفته ایران چطوری میخواد جوابش رو بده؟ همونطور که در گذشته جواب داده و مقاومت کرده و دشمن رو وادار به عقب نشینی کرده همینطور ادامه خواهد داد. ईरान ने जिस तरह पहले जवाब दिया है मुंहतोड़ उसी तरह और उससे ज़्यादा इफेक्टिव अंदाज में जवाब देंगे. आखिरी सवाल मेरा ये है कि ईरानी का जो इनकलाब आया 1979 में जो आया, उसका क्या इम्पैक्ट इंडिया में पड़ा और किस तरह से आपकी जो एक्टिविटीज़ है यहाँ पर जो चलती है उसमें क्या क्या चीज़ों को आप जो है ज़्यादा जो है तो ये करते हैं, फोकस देते हैं, तरजीह देते हैं. چه تاثیرگذاری‌هایی بوده بر سر انقلاب اسلامی بر هند و چه نوع فعالیت‌ها رو بیشتر ترجیح میدی بعد از انقلاب اسلامی در این خانه فرهنگ؟ عمده ترین فعالیت ما در واقع فعالیت در حوزه زبان فارسی است. بیشترین کاری که ما میکنیم و روش سرمایه گذاری کردیم در طول این سالها توجه به زبان فارسی به عنوان میراث مشترک هر دو کشور است. हमारी तमाम तर जो एक्टिविटीज़ हैं वो कल्चरल और एकेडमिक है, और हमारा जो मेन काम इंकलाब इस्लामी के बाद है एज एन एक्टिविटी है ईरान कल्चर हाउस में वो है पर्शियन लैंग्वेज का प्रमोशन. और चूँकि ये एक ऐसी कॉमन लेगेसी है इंडिया और ईरान के बीच में कि हम लोग मिलजुल के कल्चरल एक्टिविटीज़ के थ्रू इसको प्रमोट करते हैं. و همینطور تلاش کردیم که تصویر واقعی جمهوری اسلامی ایران رو به مردم هند نشون بدیم که این نمایشگاهی که اینجا الان هست بخشی از همون کار هست. और हमारी हमेशा कोशिश रहती है कि ईरान की जो रियल पिक्चर है वो हम इंडिया वालों को बता सकें, दिखा सकें, और ये जो एग्जीबिशन है ये उस कोशिश का एक छोटा सा हिस्सा है. शुक्रिया.